बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सवाल पूछा गया है कि हिबा या गिफ्ट करते वक्त कितना टैक्स अदा करना पड़ता है। अब इस सवाल का डायरेक्टली ताल्लुक उस सेंस में कानून के साथ नहीं है। उसकी रीजन ये है कि टैक्सेस ये फाइनेंशियल मैटर है। हर साल फाइनेंस एक्ट आता है जिसमें इन टैक्सेस को बढ़ा भी दिया जाता है, कभी कम भी कर दिए जाते हैं, और साल के दौरान में भी कभी ना कभी इन टैक्सेस में कमी बेशी की जा सकती है या की जाती है। लेकिन मैं सरसरी सा इसको इस अंदाज से बयान कर देता हूँ कि जो भी आपकी प्रॉपर्टी की मालियत होती है, मिसाल के तौर पे आपकी प्रॉपर्टी की मालियत है 10 लाख रुपए। अब मालियत का तयन कैसे होता है, तो उसमें भी गवर्नमेंट एक रेट लिस्ट जारी करती है जिससे आप तयन करते हैं कि इस प्रॉपर्टी की वैल्यू क्या है, जिसे डीसी रेट कहा जाता है आमतौर पे। इसी तरीके से मार्केट वैल्यू भी होती है कि मसलन डीसी रेट हो सकता है 10 लाख हो, लेकिन आप प्रॉपर्टी 20 लाख में सेल कर रहे हो। अब आपके ऊपर है कि आपने उसकी प्राइस क्या लिखनी है, लेकिन आप 10 लाख से कम नहीं लिख सकते। लिखनी तो वही चाहिए जो जेन्युइन, जिसमें आपका कोई रेट तय हो रहा है। अलबत्ता जब हम हिबा की बात करते हैं तो उसमें तो कीमत का जिक्र वैसे ही नहीं होता, लेकिन टैक्सेस के लिए उसके लिए फिर वो कम अज कम जो डीसी रेट है वो आपको लिखना पड़ता है। अब उसमें भी फिर हिबा के अंदर दो तरह के टैक्सेस अप्लाई होते हैं। नंबर एक ये कि जब आप हिबा कर रहे हैं किसी ऐसे शख्स को जो आपका वारिस है। वारिस से मुराद के बेटा बेटी बीवी माँ बाप शोहर, ये वो हैं कि जो वारसान में आते हैं। तो अगर तो कोई शरई वारिस है तो उसके लिए, ये मैं बात कर रहा हूँ अर्बन प्रॉपर्टी की, कि जो शहरी हदूद में प्रॉपर्टी है, और आजकल जो टैक्सेस के रेट हैं, जो परसेंटेज है उस हिसाब से, तो आपको अदा करना पड़ता है 2% टैक्स। जो टोटल मालियत है 10 लाख रुपए की प्रॉपर्टी है, सो इट्स मीन कि आपको 20,000 रुपए अदा करने पड़ते हैं। लेकिन अगर आप हिबा कर रहे हैं किसी ऐसे शख्स को जो गैर वारिस है, जिसका वरासत में कल को कोई हिस्सा नहीं बनेगा आपकी वरासत में से, तो उसे अगर आप हिबा कर रहे हैं, तो फिर वही जो नॉर्मल टैक्स है, यानी सेल करते वक्त बै करते वक्त जो टैक्स आपको अदा करना पड़ता है, वही टैक्स हिबा पे ही अप्लाई होगा। और वो इस वक्त है 4% नॉन फाइलर के लिए, और फाइलर के लिए 3% टोटल टैक्स है। वो चाहे आप हिबा करें या आप बै करें यानी सेल करें, हर दो सूरतों में टैक्स वही आपके ऊपर लगेगा। अब ये ऐसा क्यों है कि हिबा, अब ये जो अगली बात मैं करने लगा हूं ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, कि हिबा वो फ्री में हो रहा है, उसमें कोई कीमत का तबादला नहीं है, पैसे अदा नहीं किए जा रहे। पहले होता ये था कि जब हिबा की जाती थी प्रॉपर्टी, तो उस पर टैक्स नहीं होता था, या था भी तो माइनर सा टैक्स था। तो फिर लोग ये करते थे कि प्रॉपर्टी फरोख्त की जाती थी, बै की जाती थी, लेकिन रिकॉर्ड के अंदर लिख दिया जाता था कि ये हिबा की जा रही है, यानी हिबा नामा तैयार कर दिया जाता था टैक्स बचाने के लिए। तो फिर गवर्नमेंट ने देखा कि इसमें तो लोग बड़ी चीटिंग कर रहे हैं, लॉस दे रहे हैं गवर्नमेंट के खजाने को। तो इसलिए उन्होंने ये किया कि जनाब, चाहे आप हिबा करें या आप सेल करें, आपको टैक्स पूरा ही अदा करना पड़ेगा। अलबत्ता ये है कि अगर आप हिबा करते हैं जायज वारस को, तो उसमें ये बात फिर मौजूद होती है कि मुमकिन है आप वाकई हिबा कर रहे हैं, आपने कोई कीमत नहीं ली, तो उसमें आपको टैक्स में नरमी, जिसका जिक्र मैंने पहले कर दिया कि वो 2%, जो आमतौर पे 4% है गैर वारस के लिए। अब इसमें एक और भी होती थी बात, वो ये कि लोग इसलिए हिबा लिखवाते थे, वैसे फरोख्त होती थी, लेकिन हिबा लिखवा देते थे। मकसद ये होता था कि हिबा के ऊपर हक शुफा का खत्म हो जाता है, यानी शुफा नहीं हो सकता उसके ऊपर। अब शुफा क्यों नहीं हो सकता, तो उसे भी मैं थोड़ा सा बयान कर दूं। जो प्रियम्पशन एक्ट है 1991, उसमें ये बात क्लियरली लिखी है कि सिर्फ एग्रीकल्चरल लैंड, अब ये भी आप सुन लें, कि अगर कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी है, अर्बन प्रॉपर्टी है, तो उस पे हक्के शुफा ये नहीं हो सकता। एग्रीकल्चरल लैंड होनी चाहिए, और सिर्फ उस सूरत में अगर वो लैंड फरोख्त की गई हो यानी सेल की गई हो, तो फिर ही उस पे शुफा का दावा हो सकता है। लेकिन अगर किसी बंदे ने प्रॉपर्टी गिफ्ट की है,
وقف کی ہے، وراثت میں ملی ہے، تبادلہ ہوئی ہے، کسی عدالت کی ڈگری کے تحت اس کو منتقل کیا گیا ہے، حق مہر کے اندر پراپرٹی دی گئی ہے، تو کسی بھی ایسی صورت میں اگر پراپرٹی ٹرانسفر ہوگی تو اس میں شفا کا دعویٰ نہیں ہو سکتا۔ البتہ اس میں یہ ہے، ایک ہوتا ہے ہبا بالعوض، کہ یعنی آپ ہبا کر رہے ہیں لیکن بدلے میں کچھ اماؤنٹ لی جا رہی ہے، تو اگر اس طریقے سے پراپرٹی ٹرانسفر ہوگی تو اسے بھی سیل کے متبادل ہی سمجھا جائے گا اور اس کے اوپر شفا کا دعویٰ ہو سکتا ہے۔ تو یہ میں نے اس میں یہ اس لیے بیان کیا کہ لوگ اکثر ہبا اس لیے بھی کرتے ہیں کہ جناب اس میں شفا نہیں ہو سکتا۔ اس میں ایک اور بات میں بیان کروں، لوگ اکثر یہ بات پوچھتے ہیں کہ جناب ہم نے پراپرٹی لینی ہے، مثلا اپنے والد سے لے رہا ہوں، اپنی پھپھو سے، چچا سے پراپرٹی مجھے مل رہی ہے، وہ مجھے گفٹ کر رہے ہیں، تو کیا میں سیل لکھوا دوں کہ میں نے ان سے خریدی ہے قیمت دے کے؟ اب یہ لوگ کیوں کرتے ہیں؟ یہ اس لیے کہ کل کو اگر کوئی کہے کہ جی تمہیں کیوں گفٹ کی گئی، کہ باپ نے ساری پراپرٹی سے ایک کو کیوں گفٹ کر دی، باقیوں کو کیوں نہیں دیا، باقی اولاد بھی تو تھی؟ تو اس لیے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم لکھوا دیتے ہیں کہ ہم نے تو باپ کو پیسے دیے ہیں، پیسے دے کے پراپرٹی لے لی ہے، تو تاکہ کل کو یہ نہیں کوئی کہہ سکے گا کہ جناب باپ نے اس کو نہیں دی، اس نے کوئی 2 نمبر یہ ڈاکیومنٹ تیار کیے ہیں، لہٰذا میں اس کو سیل یعنی بے ظاہر کر دوں۔ تو جو لوگ اس طرح بھی کرتے ہیں وہ بھی غلط ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ جب آپ کو پراپرٹی مفت مل رہی ہے تو آپ کیوں اس کو سیل ظاہر کریں گے؟ اگر آپ کریں گے تو ایسا نہیں ہے کل کو آپ کے لیے ٹربل نہیں بن سکتی، وہ بالکل بن سکتی ہے۔ وہ اس لیے بن سکتی ہے، مثلا باپ نے جو پراپرٹی ٹرانسفر کی وہ تھی 1 کروڑ روپے کی، اب آپ نے کہا کہ میں نے تو یہ خریدی ہے، تو عدالت پھر پوچھے گی کہ جناب یہ 1 کروڑ روپیہ کب دیا، کیسے دیا، کس کے سامنے دیا، آپ کے پاس آیا کدھر سے؟ اور جب آپ نے والد کو دے دیا تو وہ والد سے پھر گیا کدھر؟ وہ والد کے پاس ہونا چاہیے تھا، والد کے فوت ہونے کے بعد وہ بچوں کو ملنا چاہیے تھا، تو وہ پیسہ کدھر گیا؟ پھر آپ جواب نہیں دے سکو گے۔ لہٰذا جو ایکچوئل ٹرانزیکشن ہے، کہ اگر آپ کو واقعی گفٹ کیا جا رہا ہے دین آپ کو گفٹ ہی لکھنا چاہیے، اس پہ جو ٹیکسز ہے آپ وہ ادا کریں، اور اگر آپ کو سیل کی جا رہی ہے تو پھر بھی آپ ٹیکس بچانے کے لیے آپ کہیں، یا شفا سے بچنے کے لیے آپ کہیں کہ گفٹ لکھ دیں، تو وہ بھی غلط ہے۔ جو پراپر جس طریقے سے آپ ٹرانزیکشن کر رہے ہیں آپ کو وہی لکھنا چاہیے، کیونکہ قانون بھی آبویسلی یہی آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ جس انداز سے ٹرانزیکشن کی گئی ہے وہی لکھیں۔ کل کو عدالت کے اندر اگر آپ کو جسٹیفائی کرنی پڑتی ہے اپنی وہ ٹرانزیکشن، تو وہ آپ کے لیے ایزی ہوگا۔ باقی رہی بات ہبا بالعوض، تو وہ بھی بالکل ہو سکتا ہے، جیسے میں نے پہلے بات کی کہ وہ ہبا جس میں آپ کو گفٹ تو کی جا رہی ہے لیکن بدلے میں آپ اماؤنٹ دے رہے ہیں، صرف اس میں یہ ہے کہ وہ اماؤنٹ جس طرح سیل میں آپ کو مارکیٹ ویلیو ادا کرنی پڑتی ہے جو اس پراپرٹی کی ہوتی ہے، ہبا میں ایسا کوئی لازم نہیں ہے، بلکہ آپ کچھ بھی اماؤنٹ دے رہے ہیں تو وہ ہبا بالعوض میں کاؤنٹ ہو جائے گا کہ آپ نے اماؤنٹ دی ہے اور اس کے بدلے میں یہ پراپرٹی آپ کو ملی ہے۔ تو اس میں نے 3 4 باتیں، نمبر 1 یہ کہ ٹیکس کتنا ہے، نمبر 2 یہ کہ شفا، اور شفا کو اس لیے ڈیفائن کیا کہ لوگ ہبا لکھ دیتے ہیں جبکہ ایکچولی وہ پراپرٹی خرید رہے ہوتے ہیں۔ پھر میں نے ہبا اور خرید ان دونوں کے فرق کو بھی واضح کرنے کی کوشش کی کہ جو آپ کر رہے ہیں آپ وہی ایکچوئل لکھیں، ایسا نہ کریں کہ کر کچھ اور رہے ہیں لیکن لکھ کچھ اور نہیں ہے۔ تو ہوپ فلی اس میں کچھ نہ کچھ آپ کو نیا سیکھنے کو یا سمجھنے کو ملا ہوگا۔ بہت شکریہ۔